साहब, अब तक की अगर देखा जाए तो उधर से इसराइल और अमेरिका ने जलगार किया, इधर से ईरान जवाब दे रहा है। आप किसको बेहतर कारकर्दगी का वो करवाते हैं? क्योंकि आप तो माशाल्लाह ये सारी चीजें समझते हैं, ये जंग वाले मैटर्स को, लेकिन क्या इनकी स्ट्रेटजी जो ईरान की है वो अभी तक क्या समझ पाई है दुनिया, या अभी तक समझ नहीं पाई? और वो जो कह रहे हैं कि अभी तो हमने इब्तदा की है। मैं आपको स्ट्रेटजी ही बता रहा था ना, ईरान ने जो स्ट्रेटजी अडॉप्ट की है वही तो मैं आपको जिक्र कर रहा था कि ईरान ने अपनी स्ट्रेटजी के मुताबिक इस वॉर को वॉर ऑफ अट्रीशन में कन्वर्ट कर दिया। और वॉर ऑफ अट्रीशन जो होती है वो थका देती है, वो दोनों को थका देती है। वो ईरान को भी थकाएगी और वो अमेरिका और इसराइल को भी थकाएगी। लेकिन अमेरिका और इसराइल को ज्यादा इसलिए थकाएगी कि इस किस्म की वॉर में ये होता है कि अगर दुश्मन ने 100 मिसाइल फायर किए हैं तो आप उसके बदले में 20 मिसाइल फायर कर दीजिए, लेकिन ये दुश्मन को बताइए कि हम खड़े हुए, हम मौजूद हैं और हम रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। और वो फिर इस किस्म की जंगें जो होती है वो लंबे पीरियड की दी जाती है। अब अगर इसको कंपैरिजन में आप डालते हैं तो ईरान ने भी बहुत इफेक्टिव टारगेट एंगेज किए हैं और अमेरिका और इसराइल ने भी ईरान के अंदर बड़ी तबाही की है। लेकिन ईरान और अमेरिका की अगर आप कंफ्यूजन देखें तो वो इस तरह है कि अब वो एक अपना इस एलिमेंट को जो उन्होंने वॉर पोटेंशियल के तौर पर जो म्यूनिशन इस्तेमाल किया था कि जो हम बंकर बस्टर बम मारेंगे, हम टोमाहॉक मिसाइल मारेंगे, हम जो है वो रिपर लेके आएंगे, हम F-35 लेके आएंगे, अब वो उनके अंदर इतना कंफ्यूजन है कि अब वो कह रहे हैं कि हम कुर्दों को एक्टिवेट करें और कुर्दों को ईरान के अंदर लड़ाएंगे। तो जब आप अपनी एक मिड वे में अपनी सोच को, अपनी पॉलिसी को इस तरह करके शिफ्ट करते हैं तो इसका मतलब है कि आपके अंदर कुछ क्लियर थिंकिंग नहीं है। दूसरी बात यह कि हर जो जंग होती है दुनिया में उसकी एक एग्जिट स्ट्रेटेजी बनाई जाती है। अमेरिका की पुरानी जंगें उठा के देखिए, अमेरिका ने कभी एग्जिट स्ट्रेटेजी बनाई? वो जंग शुरू तो कर देता है अपने प्रीपॉन्डरेंस पे, हथियारों पे, लेकिन उसको ये पता नहीं होता कि जंग से निकलना किस तरह। उसका एक रिफ्लेक्शन आपने वियतनाम में देखी थी कि जब वियतनाम से अमेरिका निकल रहा था तो उनको अपना हेलीकॉप्टर अपने फौजियों को इवैक्यूएट करने के लिए हेलीकॉप्टर लैंड करने की जगह नहीं मिल रही। तो ईरानियन एम्बेसी की छत पे हेलीकॉप्टर लैंड कराए गए थे और पता नहीं किस मुश्किल से उन्होंने अपने अपने को। तो अभी भी उसको एग्जिट स्ट्रेटेजी की समझ नहीं आ रही है कि जी वो किस तरह से दिखेगा। अमेरिका के अंदर जो आवाजें उठ रही हैं अभी जी बूट्स ऑन ग्राउंड करेंगे, उसके बाद कह रहे हैं कि जी मार्को रूबियो ने कहा कि जी हमारी तो ये जंग ही नहीं थी, हमें तो इसराइल ने जंग में धकेता है। वो उनका जो सेक्रेटरी ऑफ वॉर पीट हेगसेथ वो कह रहा है कि जी हम मुसलमान मुल्कों के पास जौहरी हथियार नहीं रहने देंगे और वो ये दहशतगर्द मुल्क है। तो इससे बाकी मुसलमान हमारे जो खत्ते के उनको क्या मैसेज पहुंचेगा और पाकिस्तान को क्या मैसेज? उस हिसाब से वो खरीदी वाले कह रहे हैं कि आपने हमारी प्रोटेक्शन के लिए, हमारे दिफा के लिए हथियार जो सिस्टम रखे थे वो तो उठा के आपने इसराइल। तो इससे तमाम अमेरिका की जो इंटरनेशनल स्टैंडिंग है और ट्रंप की जो आपको पता है ट्रंप तो बहुत झूठा इंसान है, ही इज अ कैरेक्टरलेस मैन, मतलब बहुत ही गंदा इंसानों में अगर एक आप टके टोकरी का बंदा भी उठाए ना, एक आप किसी रेड लाइट एरिया से एक पिंप भी उठाए ना, वो उस पिंप से भी गंदा इंसान है। वो अपने आप को भी बेचता है और अपनी जात को भी बेचता है, उसको कोई मॉरल्स नहीं है उसके। अब उसके अंदर जो चीजें नजर आ रही है आपको, ब्रिगेडियर साहब, वो अमेरिका जैसे मुल्क का सदर है, उसको कोई शटअप कॉल नहीं दे रहा। आपकी बात यकीन करें ऐसे लग रहा है जैसे हम सब की आवाज है और आप उसमें तर्जमानी कर रहे हैं। वो कहता है कि मैं जो करना चाहूं कर सकता हूं। ऐसा थोड़ी होता है, किसी भी मुल्क में वो मुदाखलत करता है उसको कोई नहीं रोकता। ऐसे होता है ना, ऐसा हो रहा है इसलिए कि अभी जो कल वहां पे आपको ये पता होना चाहिए कि वहां पे एक ऑर्गेनाइजेशन है AIPAC, जो इजरायली बिलियनर्स है ना, जो यहूदी बिलियनर्स है, वो उसमें पैसा डोनेट करते हैं अमेरिकन लीडर्स की इलेक्शन कैंपेन और उनके तर्ज जिंदगी को फीड इन करने के लिए। जो बाइडन को उन्होंने $204 मिलियन कितने मिलियन डॉलर दिए थे, कमाला हैरिस को दिए थे। तभी तो जो बाइडन कहता था कि हमें इजराइल की मदद करते हुए शर्मिंदा ना होना चाहिए, अगर इजराइल ना होता तो हम एक और इजराइल इन्वेंट कर देते। तो अमेरिकन लीडरशिप के अंदर जो प्रेसिडेंट्स आते हैं उनकी कोई इखलाकी स्टैंडिंग नहीं होती, वो करप्ट होते हैं एब्सोल्यूट। जो बंदा पैसे मांग के इलेक्शन लड़ेगा वो कभी उसका किरदार बेहतर तो नहीं होगा, वो तो बदकिरदारी का। और अब ये जो इस वक्त जो कुछ हो रहा है, बुनियादी तौर पर आपको याद है इराक पे अमेरिका ने हमला किया था, उस वक्त क्लिंटन के ऊपर उसका केस चल रहा था, मोनिका लेविन्स्की का केस चल रहा था जो ट्रंप के ऊपर
وہ ٹرمپ نے اس کے ساتھ جو کچھ کیا تھا اور اس کے بعد پھر جو جھوٹ بولا تھا تو اس کا مواخذہ، اس نے اس سے توجہ ہٹانے کے لیے وہ عراق کی طرف چلے گئے اور پوری توجہ عراق کی طرف ڈال دی. بش کے آپ کو پتا ہے بش کے بارے میں جو کچھ آیا تھا، بش رے کے بارے میں، اور ٹونی بلیئر نے جو جھوٹ بولا تھا وہ کہ عراق کے پاس جب ویپن آف ماس ڈسٹرکشن ہے، تو بعد میں جب انکوائریاں ہوئی تو پتہ چلا عراق کے پاس تو ویپن آف ماس ڈسٹرکشن تھے ہی نہیں. تو ٹونی بلیئر نے بھی برطانیہ میں جھوٹ بولا تھا اور بش نے جو امریکن سے جھوٹ بولا. بش سے گندا انسان کوئی نہیں تھا. اب ایپسٹین فائل میں کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ انسان کا گوشت کھایا کرتا تھا، اور ایپسٹین فائل میں کی جو کیس آیا اس میں ٹرمپ کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی بچیوں سے جنسی تعلقات رکھتے تھے ان کو ایکسپلائٹ کرتا تھا، اور ایک لڑکی نے اپنی اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ جب میں چھوٹی، وہ عورت بڑی عورت ہے 20 سال سے زیادہ ہے، کہتی جب میں چھوٹی تھی ٹرمپ نے مجھے ریپ کیا تھا. تو آپ مجھے بتائیں اس قسم کے انسان کا کریکٹر کیا ہوگا؟ تو وہ جو ہے چونکہ اپنی طاقت کے نیچے میں ہے. اور کل جو ایک بل پیش ہوا تھا امریکن کانگریس میں کہ جی ٹرمپ سے جو ہے جنگ کرنے کی وہ واپس لے لی جائے جو پاور ہے اس کو، چونکہ میں نے آپ سے بولا اے پیک جو ہے وہ کانگریس مین کو بھی، ریپبلکنس کو بھی اور ڈیموکریٹس کو بھی پیسہ دیتا ہے الیکشن لڑنے کے لیے اپنی زندگی گزارنے کی. ٹرمپ کو بھی بے تحاشا پیسہ ملا تھا، اور جو نائٹ کلبس کی جو لابی ہے اور جو بہت بڑے بڑے بلینرز یہودی ہیں جو زیونسٹ ہیں، جو دہشت گردی پہ بلیو کرتے ہیں، انہوں نے اس کو پیسہ دیا تھا. تو پہلے ٹرمپ نے پہلی ٹینیور میں انہوں نے ٹرمپ کو کہا تھا کہ ہم اسمبلی اپنی ایمبیسی جو ہے جروسلم لے جاؤ، تو وہ لے گیا تھا یا نہیں لے گیا تھا. اب کل جو قرارداد پاس ہوئی ہے کہ اس سے پاور واپس لے لیں، وہ انلکیلی اس میں اس کے فیور میں جو ہے وہ 52 ووٹ آ گئے کہ 54 ووٹ آ گئے، اور اس کے مخالفت میں جو 47 ووٹ آئے، کیونکہ وہاں ریپبلکنس کی زیادہ بیٹھے ہوئے ہیں. اور آپ کو میں نے بتایا کہ یہاں پہ ٹرمپ اس وقت امریکہ میں ایک دہشت گردی کا ان کانگریس مین کے اندر اور امریکہ کے ٹرمپ کے اندر، ٹرمپ کا جو سن لا کشنر جو ہے ان کے اندر ایک مذہبی دہشت گردی کا جنون ہے جس کو آپ کو زیونزم کہتے ہیں. اور امریکہ کے اندر ایک نیو کانز ہے، نیو کنزرویٹو جو ہائی گریڈ کرسچنز ہیں. یہ نیو کانز بھی دہشت گرد کہتے ہیں کہ دہشت گردی کے ذریعے ملٹری مینس کے لیے اپنے پولیٹیکل آبجیکٹو کو پھیلاؤ. اور زیونسٹ جو ہے، جو زیونسٹ ٹینڈنسی ہے، جو زیونزم ہے، وہ بھی یہ کہتا ہے کہ آپ دہشت گردی کی ٹیکنیک استعمال کرو اپنے پولیٹیکل آبجیکٹو کو پھیلانے کے لیے. تو اس لیے یہ جو کمبینیشن ہے یہ آپ کو بڑی کلیئرٹی سے امریکہ کے اندر، اسرائیل کے اندر نظر آ رہا ہے. اس لیے اس وجہ سے اس نے اس کو ایک تو وہ ملی ہوئی ہے جس کو اپنا ایک پاور ملی ہوئی ہے جس کو وہ غلط استعمال کر رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ امریکہ کے اندر آوازیں بھی اٹھ رہی ہیں. مصیبت یہ ہے کہ اس سے پہلے بھی غزہ کے لیے امریکہ میں بہت بڑی بڑی ریلیز نکلی ہیں، ان کی یونیورسٹیز میں اسٹوڈنٹس آئے ہیں جن کی ڈگریاں چھین لی گئی. آسٹریلیا میں لاکھوں لوگوں نے لندن میں لاکھوں لوگوں نے ریلی نکالی. لیکن چونکہ اوپر کی لیڈرشپ جو ہے وہ میوٹیلیٹڈ ہے، وہ ڈیوائڈ، وہ جو ہے ہپوکریٹ ہے، ریاکار ہے، جھوٹ بولتی ہے، لائر ہے، کمپلسو لائر ہے. وہ صرف کارپوریٹ سیکٹر پہ بلیو کرتے ہیں، ان کو پیسہ ملتا رہتا ہے، وہ پیسے کے لیے بولتے ہیں. تو امریکہ میں سارے کانگریس مین جو ہے یہودی بزنس مین سے پیسہ لیتے ہیں. کوئی کانگریس مین نہیں ہے جو کہے کہ جی میں ایک فیئر زندگی کے اوپر یا اپنے پیسوں کے اوپر زندگی گزار. تو جب اس قسم کے بکاؤ لوگ بیٹھے ہوں گے اور وہ ٹھیک ہے وہ الیکٹ ہو کے آتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، وہ اپنے تو اس سے اچھے کی امید نہیں رکھ سکتے. بریگیڈیئر سید غضنفر علی صاحب بہت شکریہ.